अस्सलाम वालेकुम। ये अगस्टन एज की सेकंड वीडियो है। इसमें आज हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह की पोइट्री लिखी जाती थी अगस्टन एज के अंदर। अगस्टन एज के अंदर जो लंदन था वो फोकस बन गया लिटरेचर का। जो पोइट्स थे वो सिविलाइज अर्बन ग्रुप जो कि शहरों के अंदर लोग रहते हैं उनके बारे में पोइट्री लिखा करते थे। ऑडियंस भी बड़ी लिमिटेड सी थी। ग्लोरियस रेवोल्यूशन के बाद जो एक शहर की एक विक्ट्री हुई और कोर्ट के अंदर, और ये एक पार्लियामेंट की विक्ट्री थी, और हम ये कह सकते हैं कि एजुकेशन जो थी वो बहुत ही सिविलाइज कंसिडर की गई और रिस्पेक्टेबल मीडियम कहा गया सोसाइटी का। कॉफ़ी हाउसेस बने जहाँ पर लोग इकट्ठे हुआ करते थे और कल्चर को डिस्कस करते थे। पोइट्री काफ़ी सिविलाइज हो गई, लेकिन पोइट्री आम इंसान के लिए नहीं थी। गांव में रहने वाले लोगों के लिए पोइट्री ये नहीं थी। लिटरेचर काफ़ी नैरो हो गया और हीरोइक कपलेट जो था वो एक स्टैंडर्ड बन गया पोइट्री का। एक रिवाइवल थी क्लासिकल एज की, और प्रॉपर स्टडी ऑफ मैन इज़ मैन ये इनका स्लोगन था। ये काफ़ी डिफरेंट थी ब्यूटीज़ ऑफ नेचर से और डिस्क्रिप्टिव, यानी ऐसी पोइट्री लिखी गई जिसमें नेचर का कोई रिलेशनशिप भी नहीं था। स्टायर जो था एक कॉमन फीचर बना इस एज का। हमारे पास टाउन पोइट्री है, और जो नेचर है, लैंडस्केप है, गांव वाले लोग हैं, वो इन सब को निगलेक्ट किया गया, रद्द किया गया। और ये पोइट्री है पॉलिटिक्स की, इंटेलिजेंस की, क्रिटिसिज्म की। इसके अंदर, इस पोइट्री के अंदर कोई इमोशंस नहीं थे, कोई इमेजिनेशन नहीं थी। पोइट्री काफ़ी आर्टिफिशियल थी। जो सिंपल एक्सप्रेशंस थे उनको भी काफ़ी लेविश अंदाज में बयान किया गया। मिसाल के तौर पे एक छोटी सी बात को भी इतना बढ़ा चढ़ा के बयान किया जाता था कि आगे आने वाली एजेस के शायरों ने फिर इसको काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया। साथ में आपने ये बात भी याद रखनी है कि इसी एज के अंदर एक लाइसेंसिंग एक्ट पास हुआ 1737 का। ये लाइसेंसिंग एक्ट क्या था? इसका ये मतलब था कि आइंदा स्टेज के ऊपर जो भी प्ले परफॉर्म होगा ना इंग्लैंड के अंदर, लॉर्ड चैम्बरलाइंस का जो ऑफिस है वो उसको पहले चेक करेगा। अब कोई भी ड्रामा दिखाया जा रहा है ना स्टेज के ऊपर, लॉर्ड चैम्बरलाइन ऑफिस के अंदर जो ऑफिसर बैठा है वो पहले ड्रामे को चेक करेगा। उसको देखेगा कि क्या आया इस ड्रामे के अंदर इंग्लैंड की हुकूमत के ख़िलाफ़ तो कोई बातें नहीं हो रही, यानी एक सेंसर किया जाएगा। अगर कोई हुकूमत के ख़िलाफ़ बात हुई तो हम उसको स्टेज पर नहीं दिखाने देंगे, गवर्नमेंट उसको ड्रामे का लाइसेंस कैंसिल कर देगी। तो ये एक लाइसेंसिंग एक्ट पास हुआ और एक बहुत बड़ा धचका था। लोग कहते थे कि हमारी आज़ादी जो है वो छीन ली गई है, अब हम क्या स्टेज के ऊपर दिखाएंगे। आप ये देखें, ये सेंसर चलता रहा चलता रहा चलता रहा, और बहुत बड़े बड़े जो राइटर्स थे उन्होंने ड्रामा लिखना ही छोड़ दिया कि हमसे तो हमारी आज़ादी छीन ली गई है। ये जो सेंसर था, ये जो बैन था, इस 1968 में जाके लिफ्ट हुआ। यानी आप देखें कितने 200-250 सालों तक ये जो सेंसर था ये चलता रहा। बहुत मशहूर जो ड्रामाटिस्ट थे उन्होंने ड्रामाज लिखना ही छोड़ दिए, और यहाँ से फिर नावल का हम ये कह सकते हैं अरूज आया इंग्लिश लिटरेचर के अंदर। यानी बड़े फेमस जो ड्रामाटिस्ट थे उन्होंने ड्रामा लिखना ही छोड़ दिया कि हमारे पास तो अब आज़ादी नहीं है, तो अब छोड़ें इस ड्रामा निगारी को। और यहाँ से एक बहुत बड़ी वजह भी बनती है कि राइज़ ऑफ नावल इन इंग्लिश लिटरेचर के, नावल का अरूज यहाँ से शुरू होता है इंग्लिश लिटरेचर में। चलिए अब हम बात करते हैं पीरियोडिक एसेस की। पीरियोडिक एसेस, इस एज के अंदर दो ऐसे लिटरेरी जॉनरा शुरू हुए जिसने इंग्लिश लिटरेचर को डोमिनेट किया। एक था पीरियोडिक एसेस और एक था नावल। पीरियोडिक एसेस भी कुछ अरसे तक चले और फिर ये ख़त्म हो गए, लेकिन जो नावल था ये आज तक कंटेम्परेरी लिटरेचर तक चल रहा है। पीरियोडिक एसेस जो थे ये एक पैम्फलेट, एक मैगज़ीन फॉर्म में आया करते थे, और सबसे पहले आपने याद रखना है दो नामों को, रिचर्ड स्टील एंड जोसेफ एडिसन। ये
دونوں جوزف ایڈیسن اور رچرڈ اسٹیل دونوں دوست تھے، لیکن دونوں کی ڈیفرنٹ پرسنالٹیز تھیں، ایکول انٹرسٹ تھے دونوں۔ اسٹیل جو تھے وہ زیادہ ڈرمیٹک کریٹیسزم لکھا کرتے تھے، سینٹیمنٹل کامیڈیز لکھا کرتے تھے، لیکن یہ زیادہ کامیاب نہ ہو سکیں۔ ایڈیسن نے ایک ٹریجڈی بھی لکھی کیٹو نام سے، اور لیکن انہوں نے ایک نیا یونرا انوینٹ کیا، اور وہ تھا پیریوڈیکل ایسیز۔ ایک نیو کائنڈ آف پروز تھا، ڈائریکٹ تھا، فیملیئر اور فلیکسیبل سٹائل تھا۔ ٹیٹلر جو تھا وہ شروع ہوا 1709 میں، اسٹیل نے اسے شروع کیا، بعد میں ایڈیسن بھی ان کے ساتھ مل گئے۔ یہ ایک نیوز پیپر فارمیٹ میں تھا۔ اسٹیل نے آئزیک بکرسٹاف کے نام سے لکھنا شروع کیا، اپنے نام کو یہ چھپا کے رکھا کرتے تھے۔ 21 منتھ تک یہ چلا، اور اس کے اندر 271 ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ میگزین کی طرح یہ پیریوڈیکل ایسز آئے۔ اسپیکٹیٹر پھر چلا 1711 سے 1712 تک، اور پھر 1714 میں بھی چلا۔ ایڈیسن اور اسٹیل دونوں نے مل کر کنٹریبیوٹ کیا۔ فکشنل کریکٹرز تھے اس کے اندر، لیٹرز تھے، شارٹ سٹوریز تھے، اور کریٹیسزم پہ بھی ورک تھا۔ اب ہم آتے ہیں ناول کے اوپر۔ ناول کی شروعات ہوئی سیمیول رچرڈسن سے۔ سیمیول رچرڈسن خط لکھا کرتے تھے، اور جب خط لکھا کرتے تھے تو ان کے سامنے ایک پامیلا کی کہانی آئی۔ پامیلا کی کہانی جب ان کو پتہ چلا تو انہوں نے سوچا کہ یہ کہانی اگر میں لکھ کر بہت زیادہ سبق دوں گا لوگوں کو۔ انہوں نے 1740 میں پامیلا ناول پبلش کیا، اور انگلش لٹریچر کا یہ پہلا ناول مانا جاتا ہے۔ ہنری فیلڈنگ کو پامیلا کی کہانی بالکل بھی پسند نہیں آئی، انہوں نے مذاق میں شاملہ لکھا، اور پھر جوزف اینڈریوز ناول لکھا 1742 میں۔ یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ پامیلا کی جو کہانی تھی، سیمیول رچرڈسن بتا رہے تھے کہ اگر لڑکیاں پاک صاف رہیں گی تو بڑے بڑے خاندانوں کے رشتے انہیں ملیں گے۔ یہ والا جو کنسیپٹ تھا یہ ہنری فیلڈنگ کو بالکل بھی پسند نہیں آیا۔ اس پامیلا کا مذاق میں انہوں نے شاملہ لکھا، اور پھر مذاق پیروڈی کے طور پہ جوزف اینڈریوز بھی لکھ دیا ہنری فیلڈنگ میں 1742 میں۔ تو اس طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انگلش لٹریچر کے اندر ناول کی شروعات ہوئی۔ اینڈ میں ہم بات کریں گے سکلیبررز کلب کی۔ یہ ایک ایسا کلب تھا جو کہ 1714 میں سامنے آیا، اور یہ ایک انفارمل ایسوسیشن تھی رائٹرز کی، یہ سارے اکٹھے ہوتے تھے لنڈن میں۔ اس میں جو فیمس فگرز کی بات کریں، جوناتھن سوئفٹ تھے، الیگزینڈر پوپ تھے، جان گے، ہنری جان تھے، ٹامس پارنل تھے، اور ان کا مین مقصد کیا تھا؟ ان کا یہ مین مقصد تھا کہ یہ جو گروپ بنا 1714 میں، اور یہ گروپ رہا 1745 تک، اس کے اندر انہوں نے ایک پرسونا بنایا مارٹینس کلیبررز کا۔ اسی کے ذریعے یہ ان رائٹنگز کو کریٹیسائز کیا کرتے تھے اپنے سٹیریکل ایم کے ذریعے۔ ان کا کلب کا ایک ایفرٹ یہ تھی کہ جتنی بھی لرننگ کی ایبیوسز تھی، کہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد جتنا اس کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے، اگر کہیں بھی ان کو ملتا، یہ اس کو کریٹیسائز کیا کرتے تھے۔ اور میمورز آف مارٹینس کلیبررز سے یہ 1741 میں سامنے آیا۔ سیکنڈ ایڈیشن جو ڈنسیٹ کا تھا اس کے اندر بھی مارٹینس کلیبررز سامنے آیا۔ ہنری فیلڈنگ کا جو پلے ہے ویلش اوپرا، اس میں ٹریبیوٹ دیا گیا ہے سکلیبررز کلب کو۔ تو یہ ویڈیو ہماری یہیں پر ختم ہو جاتی ہے۔